अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत ही इंतहाई मालूमात देने वाला हूं और वो मालूमात हैं कि इंग्लैंड की हुकूमत आखिर डिपेंडेंट वीज़ा या स्पोज वीज़ा या बीवी बच्चों का वीज़ा जिनको बैरून मुल्क से बुलाया जाता था, यानी वो लोग जो यहाँ इंग्लैंड में रहते थे या वो लोग जो पाकिस्तान से स्टूडेंट आए थे या इंडिया से हेल्थ केयर वीज़े पे आए थे या स्किल्ड वर्कर वीज़े पे आए थे, वो लोग अपने बीवी बच्चों को यहाँ आसानी से मंगवा लेते थे। और वो लोग जो यहाँ पैदा हुए ब्रिटिश लोग थे, वो अक्सर अपनी शादियाँ इंडिया, पाकिस्तान या बांग्लादेश या बैक कंट्री में, यहाँ भी वो एशिया के मुल्कों से तल्लक रखते थे, वहाँ से शादियाँ करते थे, फिर अपनी बीवी को या खामंद को यहाँ बुला लेते थे आसानी से। उन पे इंग्लैंड की हुकूमत ने क्यों कंट्रोल करना शुरू कर दिया है? दोस्तों, वीडियो पूरी देखना, इसके पीछे एक पस मंज़र है। मिसाल के तौर पर पिछले साल हेल्थ केयर वर्कर के वीज़े पे इंग्लैंड में कुल आए हैं लोग, वो लोग जो यहाँ काम करने के लिए आए हैं, उनकी तादाद है 1 लाख। और उनके डिपेंडेंट यानी उनके बीवी बच्चों या खामंद बच्चों की तादाद है 1,20,000। पिछले साल यहाँ पे स्टूडेंट जो आए हैं, यानी 2023 में जो स्टूडेंट आए हैं, उनकी तादाद है 70 और 76,000 बंदे। और उनके जो बीवी बच्चे या खामंद बीवी बच्चे, उनकी तादाद है 1,08,000। अब गवर्नमेंट को ये परेशानी पड़ गई जब ये इन्होंने अपना हिसाब किताब लगाया कि असल वीज़ा होल्डर केयर वर्कर जो है उनकी तादाद तो लाख है। अब उनके वारिस जो उनके बीवी, उनके बच्चे या उनके खामंद हैं, उनकी तादाद 1,20,000 हो गई, 20,000 हो गई है। इसी तरह स्टूडेंट 76,000 स्टूडेंट आए हैं और उनके बीवी बच्चे या खामंद की तादाद 1,08,000 हो गई है। अब 1 लाख बंदा जो वर्क परमिट वीज़े पे, हेल्थ केयर वीज़े पे आया है या जो स्टूडेंट आया, वो तो काम करेगा, वो तो गवर्नमेंट को टैक्स देगा। लेकिन उनके जो डिपेंडेंट आए हैं, ख़ासकर उनके जो बच्चे जो अंडर एज हैं, मतलब अगर 10-16 साल से कम के बच्चे हैं, तो उन सब को गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा? सोशल सिक्योरिटी से उनको पैसे देने पड़ेंगे। स्टूडेंट्स की फैमिलीज़, वो तो खैर पैसे, वो बीवी बच्चे पैसे नहीं ले सकते, लेकिन जो लोग वर्क परमिट्स पे आए हैं, हेल्थ केयर वीज़े पे आए हैं, स्किल्ड वर्कर के वीज़े पे आए हैं, उनके बीवी बच्चों को मुफ्त में गवर्नमेंट को पैसे देना पड़ रहे थे या पढ़ने पैसे देना पढ़ने पैसे देने पड़ते थे। अब गवर्नमेंट के जो इकोनॉमिक्स के माहिरीन थे, उन्होंने जब अदाद और शुमार निकाला तो उनको पता चला कि ये लोग जो वर्क परमिट वीज़े पे आ रहे हैं या जो स्टूडेंट वीज़े पे आ रहे हैं या वो लोग जो स्किल्ड वीज़े पे आ रहे हैं, वो तो काम करते हैं। अब उनकी फैमिलीज़, उनकी बीवी, उनके बच्चे, ख़ासकर वो बच्चे, यहाँ पे बच्चे वही आ सकते हैं जो 18 साल से कम हैं। और ख़ासकर अक्सर लोगों के बच्चे तो 5 साल, 10 साल से भी कम उम्र के बच्चे हैं। अब गवर्नमेंट को उन बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए उनकी हेल्थ के लिए, उनकी मेडिकल के लिए, उनके एवरीडे खाने-पीने के लिए, यहाँ पे रवाज है कि बच्चों को खाने-पीने के लिए चीज़ें पैसे देने पड़ते हैं। उनकी स्कूलिंग जब होती है, स्कूल में दाखिल होते हैं, तो वहाँ पे अखराजात होते हैं, वहाँ पे डिनर मनी देना पड़ता है। यहाँ पे ऐसे बच्चे हैं जिनके वालिदैन काम करते हैं, उनको फ्री डिनर मिलता है, एक टाइम का खाना, और बाकी जो कुछ लवाज़मात होते हैं स्कूलों में फ्री मिलता है। ये जो सब कैलकुलेशन की, और फिर रशीद सुनानिक जो साहब हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं, उनको इलेक्शन भी जीतना था। उन पे प्रेशर पड़ा उन लोगों का जो यहाँ पे रहने वाले थे, जो टैक्स देते थे, और यहाँ पे वो लोग जो पक्के यहाँ पे रहते हैं, जो ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हैं, जो जिनके पास ब्रिटिश नेशनैलिटी है।
اگر وہ منڈے سے فرائیڈے 5 دن کام کرتے ہیں، 40 گھنٹے ہفتے میں کام کرتے ہیں، تو ان کو جب وہ پرسکرپشن وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ان کو دوائی کے پیسے دینے پڑتے ہیں، ان کو اور کوئی سوشل سیکورٹی کسی قسم کی نہیں ملتی ہے، ان کو چائلڈ بینیفٹس نہیں ملتے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو ورک پرمٹ پہ آ گئے، جو اسکلڈ ورکر آ گئے، جو اسٹوڈنٹ آ گئے، ان کے بیوی بچوں کو کیا ہوگا؟ ان کو چائلڈ بینیفٹ بھی ملیں گے، ان کو دوائیاں بھی فری ملیں گی، اسپتال سے سہولیات بھی فری ملیں گی، اسکول میں ڈنر منی بھی فری ملے گا۔ تو وہ لوگ جو یہاں پہ کام کرتے تھے، جو ٹیکس دیتے تھے، جن کو پوری زندگی ہو گئی ہے یہاں پہ کام کرتے ہوئے، ٹیکس دیتے ہوئے، ان کو تو یہ سہولتیں موجود نہیں تھیں۔ ان لوگوں نے جب پریشر ڈالا جناب وزیر اعظم پر، تو وزیر اعظم صاحب کو یہ لگا کہ وہ آئندہ الیکشن نہیں جیت سکیں گے۔ انہوں نے یہ ایک قانون بنا دیا کہ اب نہ ہی تو ہیلتھ کیئر ورکر ویزے پہ آنے والے اپریل 2024 کے بعد اپنے بچوں کو لا سکیں گے، نہ ہی انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹ لا سکیں گے، نہ ہی اسکلڈ ورکر لا سکیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے رگڑا دے دیا کن کو؟ جو لوگ یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں، جو برٹش ہیں، ان کے لیے بھی وہی قانون برابر کر دیا، یعنی اس آمدن میں اضافہ کر دیا۔ جو برٹش لوگ ہیں یہاں پہ، بچیاں یا بچے جو یہاں پیدا ہوئے ہیں، وہ پہلے اگر شادی اپنے ملک میں کرتے تھے تو اپنے بیوی یا خاوند کو بلانے کے لیے انہیں سالانہ 18,600 پاؤنڈ ویجز شو کرنا پڑتی تھی۔ اب کیا ہوا؟ انٹرنیشنل دنیا کی نظروں پہ پٹی باندھنے کے لیے جناب وزیر اعظم صاحب نے برٹش جو سٹیزنز ہیں ان پہ بھی وہی شرط لگا دی کہ وہ بھی اب پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش سے بیوی بچے اسی وقت منگا سکتے ہیں جب ان کی سیلری 38,700 پاؤنڈ ہوگی۔ یہ انیشل تھی، بعد میں انہوں نے کم کر کے 29,000 کر دیا۔ تو یہ تھے دوستو وہ حقائق جن پہ برٹش گورنمنٹ نے کام کیا، اور آٹے کے ساتھ جوں کو بھی رگڑ دیا۔ ٹھیک، وہ ایسے ہوا کہ جب سٹوڈنٹس اور ورک پرمٹ ویزے والوں کے ساتھ ساتھ انہوں نے برٹش لوگوں کو بھی رگڑا لگا دیا۔ اب رشی صاحب کو یہ جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں جو یہاں پہ برٹش لوگ ہیں، چونکہ اس جماعت کو زیادہ تر ووٹ ایشین لوگ دیتے ہیں۔ اب ایشین لوگوں کا ٹرینڈ بدل چکا ہے، وہ لیبر پارٹی کی طرف موو ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ آنے والے الیکشن میں اگر لیبر پارٹی جیت گئی، انہوں نے اپنے منشور میں، یہاں پہ منشور ہر پارٹیوں کا پہلے سے ہی تیار ہوتا ہے، لیکن انہوں نے اپنا پروگرام جب پبلک کر دیا ہے، تو یہ جو پمفلٹ گھر گھر میں، وہ لیبر پارٹی نے گھر گھر میں پمفلٹ ڈالنا شروع کر دیے ہیں۔ ان میں انہوں نے ہٹ کیا امیگریشن کو، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ رشی صاحب کی یہ جو ظالمانہ پالیسی ہے، وہ پالیسی جس کے تحت ایشین لوگ اپنے بیوی بچوں کو پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے منگواتے تھے، اس پالیسی کو ہم پہلے دن سے ختم کر دیں گے، اور ہم یہ پابندی ختم کر دیں گے، ہم اس ظالمانہ قانون کو ختم کر دیں گے۔ اب رشی صاحب کی کابینہ اور ان کے دوستوں نے بھی ان کو مشورہ دینا شروع کر دیا ہے کہ یہ کم از کم ورک پرمٹ والوں پہ پابندی لگا دو، کوئی مسئلہ نہیں، اسٹوڈنٹس پہ پابندی لگا دو، کوئی مسئلہ نہیں، اسکلڈ ورکر پہ پابندی لگا دو، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن برٹش سٹیزن، برٹش بچے یا بچیاں جو پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش سے شادی کرتی تھی، ان کے لیے جو آپ نے 18,000 سے بڑھا کر 29,000 کر دیا، پہلے 38,000 کیا تھا، پھر 29,000 کر دیا، اس کو پیچھے کرو، اس کو ٹرن آف کرو۔ تو اب یہ گورنمنٹ بھی سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے اپریل سے پہلے یہ برٹش سٹیزن کے لیے یہ قانون واپس لے لے۔ یہ تھے دوستو وہ وجوہات کہ کیوں سپوز ویزے پہ یا ڈیپینڈ ویزے پہ، تمام قسم کے سپوز یا ڈیپینڈ ویزے پہ پابندی لگا دی تھی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ اس گورنمنٹ کو جو اصل ویزے پہ آتے ہیں وہ تو کام کرتے ہی کرتے تھے، لیکن ان کے جو بیوی بچے آتے تھے ان کو بہت سارے پیسے دینا پڑتے تھے، سالانہ ملینز پاؤنڈ ان پہ خرچہ ہوتا تھا۔ اور ان لوگوں کو چونکہ پوری دنیا میں ریسیشن ہے، مہنگائی ہے، ہر قسم کے پریشر ہیں، تو اس کو کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے اور یہاں کے ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جو کام کرتے ہیں، جو پراپر یہاں کے برٹش سٹیزن ہیں، ان کو خوش کرنے کے لیے قانون بنا تھا، جو بہت جلد اگر
एशियन लोगों ने इस दफ़ा लेबर पार्टी को वोट दिया तो ये कानून ख़त्म हो जाएगा। ये मैं आपको तकरीबन 6 महीने पहले खुशखबरी सुना रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला ये कानून ख़त्म हो जाएगा। आपने पॉज़िटिव रहना है, आपने नेगेटिव नहीं सोचना है। बुरा वक़्त आया है, चला जाएगा, आता है, चला जाता है, कोई मसला नहीं। तो ये आज की ताज़ा तरीन ख़बर थी। नए साल की पहली वीडियो में मैं आपको ये खुशखबरी दे रहा हूँ। इससे पहले मैं आपको हमेशा बैड न्यूज़ के अनवान से ही ख़बरें दे रहा था, लेकिन आज यकम तारीख को, पहली तारीख को, 2024 की पहली तारीख को मैं आपको खुशखबरी दे रहा हूँ। होपफुली आप लोग इस पे उम्मीद रखेंगे और आने वाले वक्त में उन लोगों के लिए जो सख्तियाँ हो गई थी, जो यहाँ पे पैदा हुए हैं और शादियाँ वहाँ से करते थे, उनके लिए बहुत मुश्किलात हो गई थी। अब उसको आसान करने में ये गवर्नमेंट भी सोचने में शुरू हो गई है। और अगर आइंदा इलेक्शन में ये गवर्नमेंट हार गई तो लेबर पार्टी ने अपनी पॉलिसी में ये बयान वाज़े कर दिया है कि वो सबसे पहले इस कानून को ख़त्म करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर ना लगे तो आपकी मर्ज़ी। अल्लाह हाफ़िज़।